नकाश उर्फ काशी भट्टी के बारे में जानेंगे, जो शेखुपुरा के एक गांव सालार भटिया का रहने वाला था। सूबा पंजाब के इन इलाकों में कत्लो गारत और मंशियात फरोशी के हवाले से सालार भटिया सरे फहरिस्त है। कुछ अरसा पहले तक पुलिस का दाखिला ममनू है कि जैसे बोर्ड जगह जगह लगे हुए थे। इनकी दहशत और खौफ का ये आलम था कि इनके खिलाफ कार्रवाई नामुमकिन होकर रह गई थी। सालार भटिया के इलाके में शुरू होने वाली कत्लो गारत की तारीख पाकिस्तान बनने से पहले की है, यानी ये चीज़ें यहाँ आम थीं। इस दुश्मनी और कत्लो गारत में कई नाहक लोग भी गोलियों का निशाना बने। सन 1990 में यहाँ के तमाम जराइम पेशा अफराज 3 गैंग्स में तकसीम थे, जिनमें नंबरदार ग्रुप, बाओ बग्गी ग्रुप और अल्ताफ़ ग्रुप थे। ये तीनों गैंग्स एक दूसरे के मुखालिफ थे और एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में मसरूफ़ रहते थे। दुश्मनी का ये सिलसिला वक्त के साथ साथ बढ़ता चला गया। सन 2005 में मुजम्मल नामी एक बंदा कत्ल हो गया, जिसके बाद दुश्मनी का एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ जिसने ना सिर्फ पंजाब भर को हिलाकर रख दिया, बल्कि कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी परेशान कर दिया। और वो 3 बड़े गैंग्स 2 गैंग्स में बदल गए, जिनमें अल्ताफ़ उर्फ ताफू ग्रुप और काशी भट्टी ग्रुप था। फिर जराइम का धंधा बढ़ता गया और इन इलाकों में रहने वालों का जीना हराम हो गया, जिसकी वजह से बहुत से लोग ये इलाका छोड़ने पर मजबूर हो गए। पुलिस को ताफू ग्रुप और काशी भट्टी ग्रुप के बहुत से लोग इंतहाई मतलूब थे, लेकिन इनके मुनज़्ज़म होने की वजह से इनके खिलाफ कार्रवाई करना मुश्किल था। मंशियात फरोशी का धंधा काशी भट्टी ग्रुप के अफराद चला रहे थे, जिनके सरों की भारी कीमतें हुकूमत ने मुकर्रर कर रखी थीं। सालार भटिया के हालात इस कदर ख़राब हो चुके थे कि सरेआम मंशियात फरोशी की जाती थी और जगह जगह मंशियात के ढेर लगे हुए थे, मगर कानून नाफिज करने वाले इदारे इधर का रुख नहीं करते थे। गांव के मुअज़्ज़िज़ लोग दोनों ग्रुपों में सुलह करवाने की नाकाम कोशिशें कर चुके थे, क्योंकि सालार भटिया में आम लोगों की ज़िंदगी का घेरा इस कदर तंग हो चुका था कि ये इलाका रेड जोन बनने लगा था। जल्द ही इन गैंग्स में गैंग्स वार शुरू हो गई। काशी भट्टी ग्रुप में 30 अफराद शामिल थे। इस गैंग वार में ताफू ग्रुप को जान बचाने के लिए इलाके को छोड़ना पड़ा और वो 13 साल तक इस इलाके में दाखिल ना हो सके। इस तरह सारा धंधा काशी ग्रुप के पास चला गया और काशी भट्टी को बाअसर शख्सियात की पुष्पनाही भी हासिल हो गई और जुर्म की दुनिया का सफ़र तेज़ी से आगे की जानिब बढ़ता चला गया। ये बाअसर शख्सियात इस ग्रुप को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते, जिससे जराइम में इजाफा होता चला गया। सालार भटिया में जुर्म का खात्मा एक चैलेंज बन गया। इन जराइम पेशा अफराद की बढ़ती हुई कार्रवाइयों ने शेखुपुरा और इसके इर्द गिर्द के इलाकों में दहशत और खौफ तारी कर दिया, जिससे पुलिस की कारकर्दगी पे सवालिया निशान लग गया। इस बड़े और अहम मसले से निमटने के लिए सन 2008 में DIG तनवीर अहमद, DPO शेखुपुरा नईम इकबाल और DPO ननकाना साहब अकबर नासिर खान की सरबराही में स्पेशल टीम ने सालार भटिया में काशी भट्टी ग्रुप से वाबस्ता जराइम पेशा अनासर के ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन किया। ये मुकाबला 31 घंटे तक जारी रहा, जिसमें पुलिस के ख़िलाफ़ भारी हथियारों का बेदरेग इस्तेमाल किया गया, जिसके नतीजे में पुलिस को बगैर किसी गिरफ्तारी के वापस लौटना पड़ा। पुलिस ने इस कार्रवाई में इस इलाके से बड़ी मिकदार में रॉकेट लॉन्चर, मशीन गन्ने और मुख्तलिफ हथियार कब्ज़े में ले लिए। इस वाक़े के बाद पूरे ज़िले में काशी भट्टी की दहशत और खौफ मज़ीद बढ़ गया और ये मज़ीद मुनज़्ज़म हो गया। इस ऑपरेशन की नाकामी पुलिस के लिए एक धचका साबित हुई और आला अफसरान भी परेशान थे कि पुलिस जवानों का मोरल शदीद मुतासर हुआ है। दूसरी जानिब काशी भट्टी ने अब भत्ता लेना भी शुरू कर दिया। इसके साथ साथ चोरी, डकैती और मंशियात फरोशी की वारदातों में भी इजाफा होता चला गया। पुलिस महकमे के लिए काशी भट्टी गैंग की गिरफ्तारी किसी बड़े चैलेंज से कम नहीं थी।
اب اغوا برائے تاوان کی وارداتیں بھی اس علاقے میں ہونے لگیں۔ کاشی بھٹی گینگ بڑے ملز مالکان اور بڑے لوگوں کو اغوا کر کے تاوان بھی وصول کرنے لگے، جبکہ تاوان کی رقم نہ ملنے پر اس شخص کو قتل کر دیتے اور اس کی لاش نہر میں پھینک دی جاتی تھی۔ اس قسم کی وارداتوں نے پولیس محکمے کو مزید پریشان کر دیا اور پھر آپریشن کی منصوبہ بندی کی گئی، جس میں پولیس نے حکمت عملی چینج کی اور مزید تیاری کے بعد مئی سن 2011 میں ڈی پی او رانا شاہد پرویز نے بختر بند گاڑیاں لے کر سلار بھٹیاں میں چڑھائی کر دی۔ کاشی بھٹی گینگ نے اس بار بھی پولیس کا مقابلہ کیا اور 14 گھنٹے فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ اس بار پولیس کی منصوبہ بندی پہلے سے بہتر تھی اور کاشی بھٹی گینگ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور اس پولیس مقابلے میں کاشی بھٹی کی ٹانگ میں گولی لگی، جس کی وجہ سے وہ اپنی ٹانگ سے محروم ہو گیا۔ اس پولیس مقابلے میں کاشی بھٹی کا بھائی موقع پر ہی مارا گیا، جبکہ اس مقابلے میں ایک پولیس سب انسپکٹر بھی شہید ہوا۔ اس شہادت کے بعد پولیس نے بھرپور حملہ کیا، جس سے کاشی بھٹی پسپا ہو کر اپنے ساتھیوں سمیت وہاں سے فرار ہو گیا۔ اس آپریشن میں کاشی بھٹی گینگ کے 7 افراد ہلاک ہوئے۔ کاشی بھٹی نے ٹانگ کٹنے کے باوجود جرائم سے توبہ نہیں کی اور اس کام کو جاری رکھا۔ ایک کارروائی میں فیصل آباد کے تھانہ ستیانہ کے ایس ایچ او نے کاشی بھٹی کے ساتھی رانا شہزاد کی گرفتاری کے لیے اس کے سسرال چھاپہ مارا اور اہل خانہ کو حراست میں لے لیا۔ رانا شہزاد اور کاشی بھٹی کو جب اس واقعے کا پتہ چلا تو انہوں نے چند گھنٹوں میں ہی پولیس کی وردیاں پہن کر ایس ایچ او کے گھر جا کر ان کے بیوی بچوں کو اٹھا لیا، جس کی وجہ سے نہ چاہتے ہوئے بھی ایس ایچ او کو شہزاد کے گھر والوں کو چھوڑنا پڑا۔ اس واقعے کے بعد کاشی بھٹی کا ڈر پنجاب میں مزید بڑھ گیا اور ساتھ ہی اس کی وارداتوں میں مزید اضافہ ہو گیا۔ حکومت پنجاب نے کاشی بھٹی کے سر کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر کر دی، جبکہ اس کے ساتھی رانا شہزاد کے سر کی قیمت 30 لاکھ روپے رکھ دی گئی، جبکہ تنویر کے سر کی قیمت 20 لاکھ روپے مقرر ہوئی۔ پولیس نے ہر طرف ناکہ بندیاں کر دیں اور کاشی بھٹی کی تلاش زور و شور سے شروع ہو گئی۔ اسی دوران خانقاہ ڈوگرہ میں پولیس نے کاشی بھٹی کے ایک ساتھی کو گرفتار کر لیا۔ جب کاشی بھٹی کو اس واقعے کا علم ہوا تو اس نے اپنے 20 ساتھیوں کے ہمراہ تھانہ خانقاہ ڈوگرہ پر حملہ کر دیا، جس سے پولیس اہلکار خوفزدہ ہو گئے اور کسی قسم کی مزاحمت نہیں کی۔ اس کے چند دن بعد کاشی بھٹی نے ایک تاجر کو لوٹنے کی کوشش کی تو تاجروں اور پولیس نے ان کا گھیراؤ کر لیا اور پولیس مقابلہ ہو گیا، جس کی وجہ سے کاشی بھٹی کا ساتھی جو اس گینگ کا اہم رکن تھا شاہد، وہ 3 ساتھیوں سمیت مارا گیا، جبکہ کاشی بھٹی اور شہزاد راکٹ لانچروں اور دستی بمبوں کا بے دریغ استعمال کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ کچھ عرصے بعد کاشی بھٹی گینگ نے سکھے کی سے رائس ڈیلر ایسوسی ایشن کے چیئرمین کو اغوا کیا، جسے 1 کروڑ تاوان لے کر آزاد کیا گیا۔ اس واقعے کے بعد وزیر اعلیٰ شہباز شریف نے ساری صورتحال کا جائزہ لے کر ڈی آئی جی ذوالفقار احمد چیمہ کو آر پی او شیخو پورہ تعینات کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کو کاشی بھٹی گینگ کے خاتمے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ 9 جون سن 2011 کو پولیس کے مخبروں نے پولیس کو اطلاع دی کہ کاشی بھٹی خانقاہ ڈوگرہ کے ایک تاجر کو اغوا کرنے جا رہا ہے۔ پولیس نے فوراً تیاریاں کی اور پورے علاقے کا محاصرہ کر لیا۔ جیسے ہی کاشی بھٹی اس محاصرے میں آیا، پولیس نے گھیرا تنگ کر کر فائرنگ شروع کر دی، جبکہ کاشی بھٹی جدید ہتھیاروں جیسے راکٹ لانچر، مشین گنیں اور دستی بمبوں سے لیس تھا، لیکن اس دفعہ پولیس نے کاشی بھٹی گینگ کے خلاف بھرپور تیاری کی ہوئی تھی۔ دونوں اطراف سے شدید فائرنگ کی گئی، جبکہ ڈی آئی جی ذوالفقار چیمہ نے خصوصی ہدایات دے رکھی تھیں۔ اس فائرنگ میں کاشی بھٹی اور رانا شہزاد گولیاں لگنے سے شدید زخمی ہو گئے اور بھاگنے کا کوئی موقع نہ مل سکا۔